HM Gahakamata Nur. अस्सलाम हजरत, आज हमारी जो है ईद मिलाद बिन नबी का जो है जुलूस निकाला जा रहा है। अटपड़ी पुलिस स्टेशन से फातिहा खानी करके जुलूस जो है निकलेगा और आम रास्ते से होते बाजार में पटंगन में रुक के वहां से आगे इसमें एसटी स्टैंड के पास जाएगा और एसटी स्टैंड से होते हुए गुजरते हुए सांगोला कॉर्नर से मोलान के हाजी बबल नगर में उसका इस्तेमाल होगा। सब आदमियों को खाने की आम दावत है। वहाँ पे वाज भी होगा, तकरीर होगी, बाद फातिहा खानी होके जुलूस। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का शुक्र है, कई सालों से आटपाड़ी की सरजमीन पर आटपाड़ी के तमाम सुन्नी मुसलमानों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहब्बत में ये जुलूस का प्रोग्राम शुरू किया। अल्लाह का करम है कि कई ज़माने से ये चलता आ रहा है। हमारी दुआ है क़यामत तक ये चलता रहे। और इस जुलूस के अंदर सोने पे सुहागा ये हुआ कि मौलाना हजरूर साहब जब से आए हैं तब से इन्होंने बच्चों पे इतना मेहनत किया है कि हर घर के बच्चे टूटे फूटे अंदाज में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते रहते हैं। ये इतना अच्छा एक माहौल बनता है मुलानकी में जुलूस पहुंचने के बाद कि जिसे देख करके हर इंसान फख्र करता है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों को ऐसे प्रोग्राम करने की तौफीक अता फरमाए और ख़ास कर इस आटपाड़ी की सरजमीन पर इस आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो 1500 सालाना जुलूस निकला है, इस जुलूस को क़यामत तक जारी व सारी अता फरमाए। मैं हजरत से गुजारिश करूँगा कि कुछ अल्फाज लोगों से कहें और अपनी बातों को लोगों के सामने पेश करें। सुबह सादिक का मुझे मंजर सुहाना याद है, यानी मेरे आका का तशरीफ़ लाना याद है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, बड़ी खुशी के साथ ये बात कही जा रही है कि कई बरसों से, कई सालों से अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सरज़मीन आटपाड़ी में मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जुलूस मोहम्मदी उनके पैदाइश के दिन निकाला जा रहा है। और पुलिस स्टेशन से शुरुआत होती है, बस स्टैंड जाते हैं, बस स्टैंड से मुलानकी में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 100 से 150 बच्चों तक का है प्लान है। 100 से 150 बच्चों का, छोटे छोटे बच्चे हैं, उनमें दुआ, कलमा, दुरूद शरीफ, रसूल फातिहा, कुरान पाक की तफसीर, हदीस पाक की तफसीर, ये सब बच्चों से सुना जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लोग खुश हैं और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमेशा इस सिस्टम को चलाने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। सरकार धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। सरकार की आमद, सरदार की आमद, मंठार की आमद, सब मिलकर बोलो और जोर से बोलो मरहबा। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। मची है धूम, धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। सरकार की आमद, सरदार की आमद, मंठार की आमद, सब मिलकर बोलो और जोर से बोलो मरहबा। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। मची है धूम पैगंबर की आमद आमद
किस शगनचा है वाला की आमद आमद है, ये किस शगनचा है वाला की आमद आमद है, ये कौन से शगे वाला की आमद आमद है। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। सरकार की आमद मरहबा, सरदार की आमद मरहबा, सब मिलकर बोलो मरहबा और जोर से बोलो मरहबा, सब मिलकर बोलो मरहबा। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। ये आज तारे ज़मीं की तरफ है क्यों माइल, ये आज तारे ज़मीं की तरफ है क्यों माइल, ये आसमान से पैगंबर है नूर क्यों नाज़िल। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। सोना आया आया आया, सोना आया, सोना आया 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 आया। वादी वादी बस्ती बस्ती दीवानों का नारा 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 नारा। सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार। सानी ना कोई मेरे सोने नबी लजपाल दा, सानी ना कोई मेरे सोने नबी लजपाल दा। लब के ले आवागी तू, लब के ले आवागी तू, सोना तेरे नाल दा। सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार। शाना ओदियां उच्चियां ते रुतबा कमाल दा, शाना ओदियां उच्चियां ते रुतबा कमाल दा। लब के ले आवागी तू, लब के ले आवागी तू, सोना तेरे नाल दा। सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार, सोना आया सजे गए गलियां बाजार। क्यों ना सो धूम मचा दो धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। सरकार की आमद मरहबा, सरदार की आमद मरहबा, मंठार की आमद मरहबा, सब मिलकर बोलो मरहबा और जोर से बोलो मरहबा। धूम मचा दो धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो आमद की आ गए सरकार। ये गीतों सोते हुओं को जगाने आए हैं, यही तो सोते हुओं को जगाने आए हैं, ये गीतों रोते हुओं को हंसाने आए हैं। धूम मचा दो धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो
सरकार, सरकार की आमद, सरदार की आमद, मंठार की आमद, सब मिलकर बोलो और जोर से बोलो मरहबा। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। इन्हें खुदा ने किया अपने मुल्क का मालिक, इन्हें खुदा ने किया अपने मुल्क का मालिक, इन्हीं के कब्जे में रब के खजाने आए हैं। मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। सरकार की आमद, सरदार की आमद, मंठार की आमद, सब मिलकर बोलो और जोर से बोलो मरहबा। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। जो चाहेंगे जिसे चाहेंगे ये उसे देंगे, जो चाहेंगे जिसे चाहेंगे ये उसे देंगे। करीम है ये खजाने लुटाने आए हैं। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। रऊफ ऐसे है और ये रहीम है इतने, रऊफ ऐसे है और ये रहीम है इतने कि गिरते पड़तों को सीने लगाने आए हैं। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। सरकार की आमद, सरदार की आमद, मंठार की आमद, सब मिलकर बोलो और जोर से बोलो मरहबा। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। सुनोगे लाना ज़बाने करीम से नूरी, सुनोगे लाना ज़बाने करीम से नूरी, ये फैज़ो जूद के दरिया बहाने आए हैं। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। सरकार की आमद, सरदार की आमद, मंठार की आमद, सब मिलकर बोलो और जोर से बोलो मरहबा। धूम मचा दो, मचा दो, धूम मचा दो अहमद की आ गए सरकार। धूम मचा दो, मचा दो, सोने दिया सिफत करा मैं, क्यों ना सोने दिया सिफत करा मैं। दम दम औदा क्यों ना जिक्र करा मैं, दम दम औदा क्यों ना जिक्र करा मैं। रब ने बनाया औदा रुतबा कमाल दा, रब ने बनाया औदा रुतबा कमाल दा। लब के ले आवांगी तू, लब के ले आवांगी तू, सोना तेरे नाल दा। सोना आया ते सज गए गलियां बाजार, सोना आया ते सज गए गलियां बाजार। सरकार की
کی آمد داتا کی آمد سونے کی آمد پیارے کی آمد دلدار کی آمد مٹار کی آمد سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے پیارے کی آمد دلدار کی آمد جانا کی آمد شیشہ کی آمد سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے سونے کی آمد دلدار کی آمد مرحبا سونا آیا سجے گئے گلیاں بازار سونا آیا سجے گئے گلیاں بازار میرا تے ایمان ہے تسی میرے کولو میرا تے ایمان ہے تسی میرے کولو آپ ہی رب دے آخری رسول ہو آپ ہی رب دے آخری رسول ہو رب نے بنایا نہیں کوئی تیرے نال دا رب نے بنایا نہیں کوئی تیرے نال دا میں لب کے لے آواں گی تو لب کے لے آواں گی تو سونا تیرے نال دا سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار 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 ایڈا سونا نبی کوئی دنیا لے آیا نہیں ایڈا سونا نبی کوئی دنیا لے آیا نہیں یار اے گو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں یار اے گو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں دید میرے نبی دیے دید میرے نبی دیے رب دا نظارہ سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار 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 کر کے اشارہ سونا سورج نو موڑدا کر کے اشارہ سونا سورج نو موڑدا آپے چن توڑدا تے آپے چن جوڑدا آپے چن توڑدا تے آپے چن جوڑدا بگڑی بناوے میرے بگڑی بناوے میرے نبی دا اشارہ سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار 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 دیندے نے گواہی ذرے ذرے کو گے تور دے دیندے نے گواہی ذرے ذرے کو گے تور دے ویکھ دے نصیبہ والے جلوے حضور دے ویکھ دے نصیبہ والے جلوے حضور دے چودھری دا چن دے چودھری دا چن دے عرش دا سارا سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار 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 کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا میں لب کے لے آواں گی تو لب کے لے آواں گی تو سونا تیرے نال دا سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار
نوری نوری چہرہ تے زلفاں نے کالیاں، نوری نوری چہرہ تے زلفاں نے کالیاں، سونا اچا سینہ تے اکھیاں نے پیاریاں، سونا اچا سینہ تے اکھیاں نے پیاریاں، شاناں اودیاں اچیاں تے رتبہ کمال دا، شاناں اودیاں اچیاں تے رتبہ کمال دا، لب کے لے آواں گے تو لب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، داتا کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا، پیارے کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، مٹار کی آمد مرحبا، سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے، پیارے کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، جانا کی آمد مرحبا، شیشہ کی آمد مرحبا، سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے، سونے کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، سونا آیا تے سجے گئے، سونا آیا آیا آیا، سونا آیا، سونا آیا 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 آیا، وادی وادی بستی بستی دیوانوں کا نعرہ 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 نعرہ، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، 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 سانی نہ کوئی میرے سونے نبی لجپال دا، سانی نہ کوئی میرے سونے نبی لجپال دا، لب کے لے آواں گے تو لب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، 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 شاناں اودیاں اونچیاں تے رتبہ کمال دا، شاناں اودیاں اونچیاں تے رتبہ کمال دا، لب کے لے آواں گے تو لب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، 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 کیوں نہ سونے دیا صفت کرام ہے، کیوں نہ سونے دیا صفت کرام ہے، دم دم عہدہ کیوں نہ ذکر کرام ہے، دم دم عہدہ کیوں نہ ذکر کرام ہے، رب نے بنایا عہدہ رتبہ کمال دا، رب نے بنایا عہدہ رتبہ کمال دا، لب کے لے آواں گے تو لب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، داتا کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا، پیارے کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، مٹار کی آمد مرحبا، سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے، پیارے کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، جانا کی آمد مرحبا، شیشہ کی آمد مرحبا، سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے، سونے کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار، میرا تے ایمان ہے تسی میرے کولو،
तुसी मेरे कोल हो, आप ही रब दे आखिरी रसूल हो, आप ही रब दे आखिरी रसूल हो। रब ने बनाया नहीं कोई तेरे नाल दा, रब ने बनाया नहीं कोई तेरे नाल दा। मैं लब के ले आवांगी तू, लब के ले आवांगी तू, सोना तेरे नाल दा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। ऐडा सोना नबी कोई दुनिया ते आया नहीं, ऐडा सोना नबी कोई दुनिया ते आया नहीं। यार एगो जिया कोई रब ने बनाया नहीं, यार एगो जिया कोई रब ने बनाया नहीं। दीद मेरे नबी दिए, दीद मेरे नबी दिए, रब दा नजारा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। करके इशारा सोना सूरज नु मोड़दा, करके इशारा सोना सूरज नु मोड़दा। आपे चन्न तोड़दा ते आपे चन्न जोड़दा, आपे चन्न तोड़दा ते आपे चन्न जोड़दा। बिगड़ी बनावे मेरे, बिगड़ी बनावे मेरे नबी दा इशारा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। देंदे ने गवाही जल्ले जल्ले कोगे तोड़ दे, देंदे ने गवाही जल्ले जल्ले कोगे तोड़ दे। वेख दे नसीबा वाले जलवे हुजूर दे, वेख दे नसीबा वाले जलवे हुजूर दे। चौधरी दा चढ़ दे, चौधरी दा चढ़ दे अर्श दा सारा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। कहंदी ए हलीमा मुख वेख लजपाल दा, कहंदी ए हलीमा मुख वेख लजपाल दा, कहंदी ए हलीमा मुख वेख लजपाल दा। मैं लब के ले आवांगी तू, लब के ले आवांगी तू, सोना तेरे नाल दा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। नूरी नूरी चेहरा ते जुल्फान कालियां, नूरी नूरी चेहरा ते जुल्फान कालियां। सोना उच्चा सीना ते अखियां ने प्यारियां, सोना उच्चा सीना ते अखियां ने प्यारियां। शाना ओदियां उच्चियां ते रुतबा कमाल दा, शाना ओदियां उच्चियां ते रुतबा कमाल दा। लब के ले आवांगी तू, लब के ले आवांगी तू, सोना तेरे नाल दा। सोना आया HM Rahmat Nur